सुनो नाज़रीन, प्रोग्राम आज की बात के साथ में हूं इम्तियाज मीर। मोहतरम जनाब आसिफ अली जरदारी साहब और मोहतरम जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के दरमियान जो इख्तलाफात की बातें की जा रही हैं, ये इख्तलाफात क्या वाकई हैं या सिर्फ जरदारी साहब ने इंटरव्यू के अंदर जो कहा वो सच कहा और बिलावल साहब ने भी जो कहा वो सच कहा। दोनों इससे पहले आसिफ अली जरदारी से पहले मोहतरम जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब दुबई गए, उसके बाद मोहतरम जनाब आसिफ अली जरदारी साहब दुबई रवाना हुए बिलावल साहब के बाद। ये तो हकीकत है कि टिकट देने का अख्तियार तो जो 4 पीपीपी हैं उनका पहले भी, आज भी और जब भी टिकट का अख्तियार है वो तो आसिफ अली जरदारी साहब का। लेकिन आसिफ अली जरदारी साहब ने जो एक बात की है उसके ऊपर एक बड़ी तनकीद हो रही है। अभी बिलावल भुट्टो साहब मुकम्मल ट्रेंड नहीं हुए, यानी कि अगर ट्रेंड नहीं हुए तो एमएनए कैसे बने, और ट्रेंड नहीं थे तो वजीर खारजा कैसे बने। काफी सवालात हैं। मुझे स्टूडियो में ज्वाइन किया सीनियर रहनुमा, सीनियर सियासतदान है, सेनेटर रह चुके हैं, एडवाइजर रह चुके हैं, डॉक्टर करीम ख्वाजा साहब मेरे साथ हैं। और डॉक्टर साहब मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो में। थैंक यू सर। डॉक्टर साहब, वाकई इख्तलाफात की बातें हैं या ये सिर्फ बेबुनियाद बातें हो रही हैं, सिर्फ कोई इख्तलाफात नजर नहीं आ रहे? जिस तरह बिलावल भुट्टो साहब चाह रहे थे कि पूरे अख्तियारात मुझे मिले, जरदारी साहब कहते हैं तो टिकट देने का भी अख्तियार मुझे है, मुकम्मल ट्रेंड नहीं है, अभी क्या कहेंगे? इम्तियाज साहब, सबसे पहले तो आज 554 जन्मदिन है बाबा गुरु नानक का। सिख बरादरी को मेरी तरफ से मुबारकबाद हो। गुरु नानक साहब को चाहने वाले, हम भी उनके चाहने वाले हैं, तो उनको भी जो है बधाइयाँ और मुबारकबाद। एक अजीम हस्ती थी। अब जो सवाल आपने पूछा है कि देखें, ये पीपल्स पार्टी के लिए बेनज़ीर भुट्टो ये कहती थी कि पीपल्स पार्टी में कब्रिस्तान की खामोशी नहीं होती है, यहाँ डिस्कशन बहस होते रहते हैं और अग्रीड डिसएग्रीमेंट्स होते रहते हैं, ओपिनियंस होते रहते हैं। तो ये मतलब है कि आप उसको इस पैमाने में लें और मेरे ख्याल से इसको बाकी अभी है कि ये पीपल्स पार्टी में शुरू से, जब से भुट्टो शहीद ने पार्टी बनाई उस वक्त से एक हमारे पास हल्का था जो कि लेफ्टिस्ट थे, जो कि कह रहे थे कि हम इलेक्शन में नहीं जाएं। मेराज मोहम्मद खान वाले, भुट्टो शहीद ने कहा कि हम इलेक्शन में जाएंगे। जब बनी थी पार्टी उस वक्त की मैं बात बता रहा हूँ। तो फिर मेराज मोहम्मद खान इलेक्शन में नहीं गया, मगर उसको फिर भुट्टो साहब ने वज़ीर और बनाया वफाक में। इसी तरह फिर खुशी ये अपना डॉक्टर गुलाम हुसैन वाले थे, डॉक्टर जो जनरल सेक्रेटरी थे, या मुबशर हसन साहब थे पहले सेक्रेटरी, उससे मुस्तफ़ा खर थे, या दूसरे लोग थे। तो भुट्टो साहब से बहुत सी चीज़ों से अग्रीमेंट्स और डिसएग्रीमेंट्स करते थे। शेख रशीद था जो बाबा सोशलिज़म, जो सीनियर चेयरमैन था, वो बेनज़ीर साहबा के साथ से भी डिसएग्रीमेंट्स करता था। उसका एक स्टांस था सोशलिज़म के बारे में। बेनज़ीर साहबा ने कभी भी नाराज़ तो नहीं हुई। और मैं भी पीपल्स पार्टी की एग्जीक्यूटिव कमेटी का मेंबर रहा हूँ सिंध की, और अपना सिंध काउंसिल का मेंबर स्टिल हूँ। तो मुझे पता है कि बेनज़ीर साहबा से वर्कर्स, हम जैसे लोग, सवालात पूछते थे और जवाब देती थी। बहुत से ऐसे थे कि डिसएग्रीमेंट्स भी करते थे वहाँ बीबी के सामने। सही। तो आप इसको इस कॉन्टेक्स्ट में ले, इसको इतना मतलब है कि मेरे ख्याल से चीज़ें अभी अक्टूबर 30 को कोयटा में जो है अपना हमारा यौम तासीर है, हमारी इंफॉर्मेशन है कि दोनों बिलावल साहब और जनाब जरदारी साहब वहाँ मौजूद होंगे। ऐसी कोई बात मुझे नज़र नहीं आती। और डॉक्टर साहब, आपको खुद पता है कि पीपल्स पार्टी सिंध के अलावा पंजाब के अंदर, केपीके के अंदर, बलूचिस्तान के अंदर सियासी तौर कमजोर है। इस चीज को तो डॉक्टर साहब आप एग्री करेंगे।
देखिए, उसके सवालात का जवाब इस तरह मैं दूंगा कि अपना पीपल्स पार्टी जो भुट्टो शहीद ने बनाई थी, तो उसमें हमें जो वोट मिले थे वो गरीब लोगों के लिए वोट से भुट्टो शहीद विन कर आए। अब बेनज़ीर साहबा को भी इसी वोटों पर हमेशा जीत हुई है। या हम हारे हैं या जीते हैं, हमारे वोट बैंक वही है। हमारा वोट बैंक अपर क्लास का, या वो जो आजकल जो क्लासेस हैं दीगर पार्टियों के साथ, वो बहुत कम हमारे साथ रहा है। तो इस हिसाब से जो हमारा वोट बैंक तो इंटेक्ट है। अब आप जो कह रहे हैं कि बिलावल साहब मेहनत कर रहे हैं, अभी खैबर पख्तूनख्वा गए थे 5-6 जगह पर वर्कर कन्वेंशन को उन्होंने ख़िताब किया। अभी कोयटा में उन्होंने रखा है, लास्ट टाइम उन्होंने पेशावर में रखा था। तो इस हिसाब से जो है कोशिश कर रहे हैं, पंजाब में भी कोशिश कर रहे हैं, हमारे दोस्त बिलावल साहब भी कर रहे हैं, जरदारी साहब भी बहुत अरसा वहाँ रहते हैं, लाहौर में, कभी इस्लामाबाद में, मुल्तान में। तो इंशाल्लाह रिजल्ट आ जाएंगे, ऐसी बात नहीं है। और डॉक्टर साहब, जिस तरह सिंध के अंदर लोग आपको ज्वाइन कर रहे हैं, लोग आपकी तरफ आ रहे हैं, इस तरह दूसरे सूबों के अंदर क्यों नहीं हो रहा? अगर पीपल्स पार्टी की कारकर्दगी बेहतर रही है 15 साल के अंदर, अगर नजरिए के तहत आ रहे हैं, तो सिर्फ सिंध के अंदर क्यों, दूसरे सूबों के अंदर क्यों नहीं? पंजाब में भी और केपी में भी और बलूचिस्तान में भी लोग शमूलियत तो की है। अब वो दूसरी बात है कि आगे चलकर वो इलेक्शन में रिजल्ट्स क्या आते हैं। ऐसा तो नहीं है कि आज हमारे बलूचिस्तान के जो सदर हैं उनकी स्टेटमेंट आई, और सनाउल्लाह ज़हरी की भी आज स्टेटमेंट थी। मुझे ज्वाइन किया है सीनियर रहनुमा, सीनियर सियासतदान है, मारूफ कानूनदान है, नून लीग से उनका ताल्लुक है, एडवोकेट यासीन आजाद साहब मेरे साथ हैं। सर, मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो में। थैंक यू सर। यासीन साहब, आवाज आ रही है? जी आ रही है आवाज, बिल्कुल। मैं आपको वेलकम करता हूं। डॉक्टर करीम ख्वाजा साहब आपको सलाम कर रहे हैं। वालेकुम सलाम, मेरा भी सलाम कह दें सर उनको। मतलब तो आपको जो सियासी तौर पर मुल्क के अंदर एक बात नजर आ रही है, सब सियासी जमातों में इख्तलाफात होते हैं, पीपल्स पार्टी के अंदर भी इख्तलाफात, जिस तरह बिलावल साहब के, जिस तरह आसिफ अली जरदारी साहब के हुए आपके सामने। बिलावल साहब कह रहे हैं कि पुराने सियासतदान, और ये जो पुराने सियासतदान है, इनको पीछे हटना चाहिए, नौजवानों का आगे आना चाहिए। ये बात सही तो है किसी हद तक? देखें, ये बात तो किसी हद तक सही है, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि हुकूमतें बगैर तजर्बे के नहीं चलती। और आप इस मुल्क में सिर्फ आजमाइश के तौर पे लोगों को इस वजह से नहीं ला सकते कि भाई नौजवानों को मौका दे दें और वो मामलात को बेहतर करें। तो सियासत अब मेरे नज़दीक एक मुश्किल जॉब है, और इस में आदमी को मैच्योर्ड होने में काफ़ी वक्त लगता है। वक्त के हिसाब से आदमी सीखता है, वक्त के हिसाब से मामलात को लेकर आगे चलता है। तो पॉलिटिकल पार्टीज में ज़ाहिर इख्तिलाफ राय अलग बात है, लेकिन जहाँ तक पीपल पार्टी का ताल्लुक है, ज़ाहिर है जरदारी साहब भी अपनी जगह वो एक मंजे हुए सियासतदान हैं, और बिलावल भुट्टो उनका बेटा भी है, एक रिश्ता पार्टी के साथ साथ उनका एक रिश्ता भी है। तो बाज़ मामला में भी बाप बेटे के दरमियान पॉलिटिकली सोच में फ़र्क हो, वो एक अलग बात है। लेकिन जहाँ तक उनके तजर्बे का ताल्लुक है, उससे तो बिलावल भुट्टो साहब भी इनकार तो नहीं कर सकते कि जरदारी साहब का एक तजर्बा नहीं है। बहरहाल मुझे नहीं पता कि बाप बेटे में किस किस्म का इख्तलाफ है। मैं अमूमन इन मामलात में ज़्यादा पढ़ता भी नहीं हूँ, क्योंकि पार्टी के अंदर आपने देखा होगा कि लोगों ने पहले कहा कि मुस्लिम लीग नून में शीन बन जाएगी, फलां बन जाएगी, फलां आदमी बगावत कर देगा, टूट जाएगी पार्टी। इस तरह की अफवाहें तो पार्टियों के मुताबिक आती जाती हैं। अब अगर मिसाल के तौर पर बाप बेटे के दरमियान पॉलिटिकल अंडरस्टैंडिंग में कोई फ़र्क है, तो वो आपस में बाप बेटा बैठ के तय कर लेंगे। इसको इतना बड़ा इशू बना लेना मेरे नज़दीक कोई इतना ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है, ना मैं उसको चीज़ को फेवर करता हूँ। आप क्या? जी जी ठीक है। बातें जो हो रही हैं, कहीं कोई कह रहा है कि बातें
بے بنیاد ہے، کوئی کہہ رہا ہے کہ یہ حقیقت ہے یا اپنی جگہ. لیکن اس کے ساتھ ہی یاسین صاحب آپ کو خود پتا ہے کہ ملک کے اندر یہ بھی ڈسکشنز ہے کہ میاں صاحب کے لیے ایک ماحول بنایا گیا ہے، سیاسی طور ماحول جو ہے نا وہ میاں صاحب کے لیے. پیپلز پارٹی نے بھی تنقید کی، لیول پلینگ فیلڈ کی، دوسری سیاسی جماعتیں بھی، کافی لوگ آپ کو جوائن بھی کر رہے ہیں. بلوچستان کے اندر جس طرح ایم کیو ایم کے ساتھ جس طرح آپ ملے ہیں، ایم کیو ایم جس طرح آپ کے ساتھ ہے، کیا کہیں گے؟ دیکھیں، پہلی بات یہ ہے کہ آپ مجھے صرف اتنا بتا دیں کہ مسلم لیگ نون کو ابھی تک کون سے کارنر سے اتنا بڑا ریلیف مل گیا جس میں کہیں کہ ان کو بہت کچھ مل رہا ہے. صحیح. کیا عدالتوں نے ان کے کیس ختم کر دیے؟ کل سے شاید پروسیڈنگ شروع ہو رہی ہے. اور ابھی بھی پی ٹی آئی کو جو بڑا ریلیف ملا سائفر والے کیس میں، ٹھیک ہے آرڈیننس میں غلطی تھی، اس کی کریکشن بھی ہو سکتی، تو ایک بہت بڑا ریلیف تو ملا نا کہ آرڈیننس کو جب آپ نے ڈکلیئر کر دیا نوٹیفیکیشن کو الیگل، تو اس کے بعد جو صورتحال بنی ہے وہ آپ کے سامنے ہے. اور پوری جو پروسیڈنگ ہوئی تھی اس سب کو کل اسلام آباد ہائی کورٹ نے دے دیا. میں تو کہتا ہوں ابھی بھی سب سے بڑا ریلیف تو عمران خان کو ہماری اسلام آباد ہائی کورٹ نے دیا ہے. ہم اس کی سائڈ پہ تو جاتے نہیں ہیں. اب رہ گیا معاملہ، چونکہ الیکشن کی ڈیٹ آ چکی ہے تو پولیٹیکل پارٹیز، میں پھر وہی کہوں گا وتھ گریٹ ریسپیکٹ، اپنے سینیٹر صاحب بھی بیٹھے ہوئے ہیں، میں عموماً ایک بات کہتا ہوں کہ ہماری پولیٹیکل پارٹیز کوئی بھی ہو، شاید وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ان لوگوں کی مرضی کے بغیر وہ حکومت نہیں بنا سکتے. تو یہ کنسیپٹ کیوں آتا ہے پولیٹیکل پارٹیز کے اندر؟ اس بشمول میں اپنی جماعت کی بھی بات کر رہا ہوں، کیوں آتا ہے یہ؟ اور اگر آتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ جو شور شرابہ کر رہے ہیں، آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو بھی وہ اسی طرح کی لفٹ ملے جس طرح ایک دوسری جماعت کو ملتی ہے. میرے نزدیک تو کوئی ایسی لفٹ تو مل نہیں رہی، نہ کوئی ایسا کوئی ریلیف ملا ابھی تک، نہ کوئی جلسے جلوس شروع ہوئے ہیں، نہ پی ٹی آئی کو پیپل پارٹی کو جلسہ کرنے کا موقع نہیں دیا گیا اور نون کو دیا گیا ہو. اور یہی بات پی ٹی آئی والے کہتے ہیں کہ جی ہمیں جلسہ نہیں کرنے دیا جا رہا. جلسہ کرنے کے لیے اگر ان کے چند افراد جمع بھی ہو جاتے ہیں تو کوئی لیڈر ڈر کی وجہ سے وہاں کے ایڈریس کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتا. آج پی ٹی آئی کہتی ہے جی ہم تمام کے تمام ٹکٹ صرف وکلا برادری کو دیں گے کیونکہ وکیل ڈرتے نہیں ہیں، لہٰذا ان کو ٹکٹ دے دو. ایک عجیب سی صورتحال ہے. لیکن کیونکہ الیکشن شیڈول آ چکا ہے، ہر سیاسی جماعت کو اپنے سیاسی انداز میں اپنے معاملات کو آگے بڑھانا ہے. کون سا نعرہ ان کو اٹریکٹ کرتا ہے وہ ان کو دینا ہے. تو اس پہ یہ سمجھ لینا کہ پارٹیاں ایک دوسرے کے خلاف ہو گئی ہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ اس سے پہلے بھی ماضی میں سیاسی جماعتوں کے درمیان شدید اختلافات رہے ہیں، لیکن پی ڈی ایم کی حکومت بنی تو وہ اختلافات ختم ہو گئے نا سر. تو آنے والا وقت جس طرح آج ایک نئی ڈیبیٹ شروع ہو گئی کہ قومی حکومت بنے گی الیکشن کے بعد، تو قومی حکومت کا مطلب کیا ہو گیا کہ جو بھی پولیٹیکل پارٹیز ہوں گی ان کی جیسے جیسے پارلیمنٹ کے اندر ان کی تعداد ہوگی اسی حساب سے وہ اپنا حصہ مانگیں گے اور جا کے بیٹھ کے اگر قومی حکومت بنا کے معاملات کو بہتر انداز میں چلاتے ہیں اور ملک کو کرائسس سے نکالتے ہیں تو اس میں برائی کیا ہے؟ صحیح. لیکن ابھی سر ٹیلی فون لائن پر ہیں. ڈاکٹر صاحب، یاسین صاحب نے دو چیزیں کہی ہیں، کہہ رہے ہیں کہ کہاں ریلیف ملا ہے نون لیگ کو. جس طرح آپ کی قیادت بار بار کہہ رہی تھی کہ میاں صاحب کو جس طرح پروٹوکول دیا گیا سب کچھ ایک تنقید کر رہے تھے، کہاں ریلیف ملا گیا ہے؟ دیکھیں ابھی لیٹسٹ ہماری اسٹیٹمنٹ یہ آئی تھی کہ قومی حکومت کے حوالے سے مطلب پیپلز پارٹی کی طرف سے آپ کہیں تو اس کا کیا مطلب ہوا کہ مطلب ہے کہ چیزیں جو ہیں نظر جو آ رہی ہیں اس میں میرے خیال سے مختلف پلیئرز آ جائیں گے فیوچر میں الیکشن. سر ڈاکٹر صاحب بریک کا ٹائم ہوگا، بریک کے بعد نہیں. اب یاسین صاحب آپ ٹیلی فون لائن پہ رہیں، بریک کا ٹائم ہوگا، بریک کے بعد آتے ہیں ڈسکشنز کو آگے بڑھاتے ہیں. ویلکم ڈاکٹر صاحب، قومی حکومت کی بات کر رہے تھے جو آصف علی زرداری صاحب نے بھی بات کی ہے، کیا کہیں گے؟ آصف صاحب کا کہنا ہے کہ الیکشن کے بعد جو چیزیں ان کو نظر آ رہی ہے کہ مختلف پلیئرز جو ہیں وہ آئیں گے، اس میں قومی حکومت بنے گی. 172 کی فگر نظر نہیں آتی ہے سمپل میجورٹی والی. دوسری بات یہ ہے کہ پنجاب میں جو پیپلز پارٹی کے ہمارے دوست ہیں ندیم افضل چند والے یا دیگر، ان کی شکایت ہے یا چودھری منظور والے
انہوں نے پبلکلی بھی کہا ہے کہ بھائی جو ہے ہمیں پرابلمس کریٹ کر رہی ہے وہاں کی ایڈمنسٹریشن، ڈی سیز، ایس پیز، یہ جو اس لیول کے، اور وہاں جو ہے مسلم لیگ کو فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں۔ نیچرلی یہ بات آصف زرداری سے حامد میر نے بھی پوچھی تھی، میں نے بھی کل پرسوں ٹیلی فون کیا تھا چند والوں کو، تو یہ چیز اپنی جگہ پر تو ہے نا، تو وہ شور مچا رہے ہیں تو وہ چیزیں نہیں ہونی چاہیے، سب کو برابر حق ملنا چاہیے، ایف آئی آرز نہیں کٹنی چاہیے، پارٹی کے جو اسٹانچ لوگ ہیں تو شور تو مچے گا نا، اور وہاں مسلم لیگ کو تو نہیں ہو رہا ہے یہ چیزیں، ان کے ورکرس کو۔ ہمارے یاسین آزاد بڑے اچھے دوست ہیں، مجھے احترام ہے، مگر اب یہ چیزیں تو نظر آ رہی ہیں۔ اسی طرح آپ دیکھیں کہ پی ٹی آئی والوں سے بھی مسئلے لگے پڑے ہیں، اب وہ دیر میں ان کا جو کنونشن ہوا تھا اس پر بڑا ہنگامہ بھی ہوا ہے، فائرنگز بھی ہوئی ہے، ارسٹیشنز بھی ہوئی ہے، تو سب پولیٹیکل پارٹیز کو رائٹ ملنا چاہیے، جس میں پیپلز پارٹی بھی ہے، پی ٹی آئی بھی ہے، نون بھی ہے، اور دیگر پارٹیز جو بھی ہیں، مینگل صاحب کی پارٹی ہے، یا مالک بلوچ کی پارٹی ہے، یا مولانا فضل الرحمان کی ہے، یا جو بھی ہیں، تو بہتر ہوگا، میرے خیال سے ماحول اچھا ہوگا۔ یاسین صاحب کہہ رہے ہیں کہ جس طرح کا پنجاب کے اندر ماحول بنایا جا رہا ہے، جس طرح نگراں حکومت ایڈمنسٹریشن ان کو سپورٹ کر رہی ہے، پیپلز پارٹی کے لیے مسائل پیدا کر رہی ہے، کیا کہیں گے یاسین صاحب؟ دیکھیں، میں تو اس بات سے اتفاق نہیں کرتا۔ کل اگر پاکستان مسلم لیگ نون یہ کہتی ہے کہ سندھ میں مجھے وہ رائٹ نہیں مل رہے ہیں جو پیپل پارٹی کو مل رہے ہیں، تو پارٹی کا موقف تو اپنی جگہ ہے، وہ کہہ تو سکتے ہیں۔ ابھی تک آپ مجھے یہ بتا دیں کہ پنجاب میں کون سا بہت بڑا جلسہ عام ہو گیا پاکستان مسلم لیگ کا، سوائے میاں صاحب کا جس دن آئے اس دن کے جلسے کو چھوڑ کے، اور کسی دوسری جماعت کو موقع نہیں ملا، یا کسی دوسری جماعت نے اگر جلسہ کرنے کی کوشش کی تو کس نے کس کو روکا؟ بغیر روکے، بغیر وہ اٹھا کے آپ یہ کہنا شروع کر دیں کہ ہمیں موقع نہیں دیا جا رہا۔ میں اس سے اتفاق اس لیے نہیں کرتا کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ استحکام میں پاکستان والوں نے ابھی ایک بہت بڑا پہلے جلسہ کیا تھا، ابھی تھوڑی دیر پہلے میں نے دیکھا جہانگیر ترین ایک بہت بڑے جلسے سے ایڈریس کرنے والا پنجاب سے، تو جہانگیر ترین کو کون روک رہا ہے کہ تم جلسے نہیں کرو؟ کوئی نہیں روک رہا نا۔ میرا مطلب یہ ہے کہ پاکستان کی سیاسی جماعتوں کی ایک مجبوری ہے کہ انتخابات کے دوران ہر سیاسی جماعت اپنے انداز سے معاملات کو لے کے چلتی ہے، اپنے انداز میں بات کرتی ہے۔ میں اس انداز میں بالکل بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہوں۔ کوئی سیاسی جماعت، چونکہ اس وقت سب سے زیادہ جو رونر رو رہی ہے وہ پی ٹی آئی رو رہی ہے، اور پی ٹی آئی کہتی ہے جی مجھے تو ہمیں تو بالکل ہی موقع نہیں دیا جا رہا۔ تو کیا ان کا الزام صحیح ہے یا غلط ہے؟ یہ بھی کیا اپنی جگہ پہ موجود ہے، اور ان کے خلاف کیونکہ کیسز بھی بن رہے ہیں، تو وہ اگر کہتے ہیں تو ممکن ہے کسی حد تک صحیح کہہ رہے ہوں۔ میں یہ کہتا ہوں کہ الیکشن کے دوران ہر سیاسی جماعت اپنے انداز میں سیاسی کھیل کھیلتی ہے۔ اب اگر زرداری صاحب کہتے ہیں کہ پنجاب میں رکاوٹ پیدا کی جا رہی ہے، اور یہی بات مسلم لیگ نون کہ جس سندھ میں ہمارے لیے رکاوٹ پیدا کی جا رہی ہے، ہمیں موقع نہیں دیا جا رہا، تو یہ چونکہ آپ کی سے جتنی سندھ میں ہے شاید پنجاب میں نہ ہو، اور جتنی سے مسلم لیگ نون کی پنجاب کے شاید سندھ میں نہ ہو، وہ ایک دوسرے کے خلاف اگر بات کرتے ہیں تو اس میں برائی کیا ہے؟ میں پولیٹیکل ورکر کے طور پہ بات ضرور کرتا ہوں، لیکن میں اپنی بات ضرور کرتا ہوں کیونکہ میری سوچ اپنی ہے۔ میں دوسرے کی سوچ کے مطابق بات کرنے کے لیے کسی صورت میں بھی تیار نہیں ہوں۔ لیکن جس طرح پیپلز پارٹی اتنی مضبوط پنجاب کے اندر نہیں ہے، اسی طرح میاں صاحب بھی سندھ کے اندر، بلوچستان کے اندر، کے پی کے اندر پاپولر نہیں ہے۔ میاں صاحب کی مقبولیت ووٹ بینک پنجاب کے اندر بھی اتنا مضبوط نہیں ہے۔ کس طرح اکیلے سر حکومت بنائیں گے؟ کس طرح اکیلے سر وزیر اعظم بنیں گے؟ دیکھیں، جہاں تک پنجاب کا معاملہ ہے، میرے نزدیک پنجاب میں مسلم لیگ نون کا آج بھی ووٹ اپنی جگہ انٹیکٹ ہے۔ پولیٹیکل سچویشن کیا بنتی ہے وہ آپ دیکھ لیں، اور یہ حقیقت ہے کہ اگر ہماری بلوچستان میں نہیں تھی تو بلوچستان میں ہم نے وہاں کے لوگوں سے رابطہ کیا، اور وہاں کے کچھ لوگوں نے ہمیں جوائن بھی کیا،
یہ کوشش اس سے پہلے ماضی میں پیپل پارٹی بھی کرتے تھے، بلوچستان سے کئی سردار ان کی جماعت میں آئے اور گئے. تو یہ پولیٹیکلی معاملات اپنی جگہ ہے. یہ بالکل حقیقت ہے کہ ابھی آپ نے دیکھے ہیں کہ کے پی کے اندر بلاول بھٹو صاحب نے اتنے جلسے کیے، کسی نے رکاوٹ پیدا کی ان کے راستے میں کہ آپ کے پی کے میں آ کے جلسہ کیوں کر رہے ہیں. اور کے پی کے میں ابھی تک نواز شریف صاحب کا ایک بھی جلسہ نہیں ہوا. تو یہ معاملات پولیٹیکل پارٹیز کو، ہر سیاسی جماعت کو اس بات کا بخوبی انداز ہے کہ کون سے صوبے میں اس کی سے ہے اور کون سے صوبے میں سے نہیں ہے. یہ ایک حقیقت. لیکن کوئی جماعت یہ نہیں کہہ سکتی کہ میں پنجاب میں کمزور ہوں اور سندھ میں بہت مضبوط ہوں یا کے پی کے میں بہت کمزور ہوں. یہ سیاسی. لیکن میرا اور آپ جیسا غیر جانبدار آدمی یہ بات کہہ سکتا ہے کہ پنجاب میں کون سی پولیٹیکل پارٹی مضبوط ہے، کیونکہ پنجاب میں وقتاً فوقتاً مسلم لیگ نون کا چیف منسٹر بھی رہا، مرکز میں بھی گورنمنٹ رہی. تو آج بھی پیپل پارٹی سندھ کے اندر ان کی حکومت بنتی ہے، جب بھی بنتی ہے ان کی بنتی ہے. یہی وجہ ہے کہ اس چیز کو دیکھتے ہوئے ابھی ایم کیو ایم نے جو ہے نا نواز شریف سے ایک قسم کا اطاعت کر لیا. ان کی جی ڈی اے والوں سے بھی ملاقات جاری ہے، دوسری پولیٹیکل پارٹی سی بھی ہے. کل وہ پولیٹیکل پارٹیز اگر آپس میں اطاعت کر کے تو سندھ کے اندر الیکشن لڑتے ہیں تو ممکن ہے وہ سب کہیں کہ جو فیسلٹیز سندھ کے اندر پیپل پارٹی کو دی جا رہی ہے وہ ہمیں نہیں دی جا رہی. تو یہ الزامات کی سیاست ہے، میں اس سے ایگری نہیں کرتا کسی بھی صورت میں. اور ڈاکٹر صاحب کہہ رہے ہیں کہ نہیں میاں صاحب پاپولر پنجاب کے اندر سندھ کی صورتحال آپ کے سامنے ہے. کے پی کے کی ووٹ بینک ان کا، شاہد خاقان عباسی صاحب نے کہا تھا 15-16 مہینے کی حکومت نے ہمارا ووٹ بینک بھی پنجاب کے اندر، سینٹرل پنجاب کے اندر تو نون لیگ آپ کو نظر آ رہی ہے پورے پنجاب کے اندر نون لیگ اور میاں صاحب پاپولر ہو. دیکھیں اب جو چیزیں نظر آ رہی ہیں، ہمارے دوست ہیں اپنا آزاد صاحب، اور پنجاب میں جو معذرت سے جو استقبال جو ہوا تھا اس میں 40,000 سے لوگ زیادہ آدمی نہیں آئے تھے. یہ غیر جانبدار لوگ کہتے ہیں، اور اتنا اچھا امپریسو شو نہیں تھا. اس کے بعد جو ہے یہ استحکام پارٹی جو بنی ہے، جو بنائی گئی ہے، جس طرح پیٹریاٹ بنائی گئی تھی، تو یہ بھی ڈینٹ ہمیں بھی لگا ہے اور ان کو بھی لگا ہے. اسی طرح اپنا یہ بات مانی پڑے گی ہمیں، بڑی تلخ بات ہے کہ پنجاب میں اس وقت اور کے پی میں عمران خان کی پاپولیرٹی ہے، کیونکہ پاکستان کا عوام جو ہے پنجاب میں پہلی دفعہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ ایک چیز بنی ہے. میاں صاحب اینٹی اسٹیبلشمنٹ کی بنیاد پر پہلے پاپولر تھے، مگر جب سے انہوں نے جو کمپرومائزز کیے ہیں میاں صاحب نے، تو وہ چیز ابھی وہ نہیں رہی ہے میاں صاحب کی. تو پاپولیرٹی ان کی ہے عمران کی دونوں صوبوں میں. ہو سکتا ہے کہ یہاں بھی ہو، کن حلقوں میں، کراچی کی میں بات کر رہا ہوں، صوبہ سندھ کا جو کیپٹل ہے. تو حالات وہ ایسے نہیں ہیں جو ہم سمجھ رہے، ہم سمجھے کہ ایوری تھنگ ہمارے ہاتھ میں ہے، یا وہ سمجھے سب کچھ ہمارے ہاتھ میں ہے. یہ انپریڈکٹیبل گیم ہے الیکشنز، اور اس میں کیا ہوتا ہے نو بڈی نوز. پاکستان میں جو الیکشنز ہوتے ہیں ایوری بڈی نوز کیا ہوتا ہے. تو کمفرٹیبل اگر ہم نہیں ہیں تو وہ بھی نہیں ہے، اور ہمیں بھی نہیں ہونا چاہیے، ان کو بھی نہیں ہونا چاہیے جس طرح کے حالات ہیں. اور عمران خان کا جہاں تک میں سیاسی ورکر سمجھ رہا ہوں کہ ٹرمپ نے کچھ عرصہ پہلے عمران خان کے فیور میں ایک اسٹیٹمنٹ دی تھی، ٹھیک ہے نا، پھر جھوٹ بولا سچ بولا آئی ڈونٹ نو، مگر ابھی الیکشن ان کے جو ہے 4 نومبر 2024 میں ہے امریکہ کے. اگر جو بیانات جو سوشل میڈیا یا انٹرنیشنل میڈیا میں ٹرمپ کو وہاں امریکہ میں اچھی پذیرائی ہے، بدقسمتی سے ساری دنیا میں رائٹ ونگز پارٹیز اوپر آ رہی ہے، وہ ارجنٹینا ہو، نیدرلینڈ ہو، فرانس ہو، امریکہ ہو، بھارت ہو. تو پاکستان میں بھی رائٹ ونگ کے لیے اسپیس بنتی ہیں ایک طرح سے. مگر یہ کہ یہ سب چیزوں کو ہمیں دیکھنا ہے کہ فیوچر میں کیا ہونے جا رہا ہے، یا جو چیزیں 75 سال سے جو چیز ہو رہی ہے. جو میاں صاحب نے گجرانوالہ میں اسپیچ کی تھی، اس کا اینٹی اسٹیبلشمنٹ اسپیچ تھی، بڑا پذیرائی ملی. ابھی جو ہے وہ سوا زیرو ہو گیا کیونکہ عمران خان کو
बड़ी मेहरबानी यासीन अली साहब, आपने टाइम दिया। नाज़रीन, ब्रेक का टाइम होगा, ब्रेक के बाद आते हैं, डिस्कशंस को आगे बढ़ाते हैं। वेलकम नाज़रीन, मुख्य टेलीविजन पे ज्वाइन किया सीनियर रहनुमा, सीनियर सियासतदान, सेक्रेटरी जनरल हैं जीडीए के डॉक्टर सफदर भाई साहब मेरे साथ हैं। डॉक्टर साहब, मैं आपको वेलकम करता हूँ। वालेकुम जी। डॉक्टर साहब, बातें जो आसिफ अली जरदारी साहब कह रहे हैं, जिस तरह की बातें की हैं, मुफाहमत की भी बात कर रहे हैं, कौमी हुकूमत की भी बात कर रहे हैं, बिलावल साहब के लिए कह रहे हैं कि अभी ट्रेंड नहीं हुए मुकम्मल तौर, क्या कहेंगे? जी डॉक्टर साहब, जी थोड़ा सा मुझे अगर रिपीट कर दीजिए। डॉक्टर साहब, जरदारी साहब का इंटरव्यू आपकी नजर से गुजरा होगा। वो मुफाहमत की बात भी कर रहे हैं और वो कौमी हुकूमत की बात भी कर रहे हैं, बिलावल साहब के लिए भी कह रहे हैं कि वो मुकम्मल ट्रेंड नहीं हुए। देखिए जो कह रहे हैं, अब इसकी तो फैसला जो है ना बिलावल साहब और जरदारी साहब ने करना है कि जो आया वो ट्रेंड है कि नहीं है, और मुस्तकबिल का सियासी जो नक्शा है पीपल्स पार्टी ने किस तरह बनाना है। मेरे ख्याल में ये अपनी उनकी इंट्रा पार्टी और उनके ख़ानदान का मसला है। बेहतर ये है कि वही उसको जज करें कि इससे उनको नुकसान हो रहा है या उनको फ़ायदा हो रहा है। मैं इस पर क्या तबसरा कर सकता हूँ? मेरे ख्याल में तबसरा मुनासिब भी नहीं होगा। आई थिंक ये एक ऐसी है जो मैं मेरी नज़र में सोच का एक फ़र्क है। वो तो वाज़ेह नज़र आ रहा है कि जी बिलावल साहब कुछ और सोच रहे हैं, जरदारी साहब कुछ और सोच रहे हैं, और इस सारे अमल के अंदर यकीनन एक ऐसी पीपल्स पार्टी के हवाले से यकीनन जो खबरें वो यही हैं कि जी एक सोच का डिफरेंस है और अल्टीमेटली उससे पार्टी को नुकसान होता है, फ़ायदा होता है, मैं इसमें नहीं कह सकता। लेकिन मेरी मुसलसल एक ही स्टैंड रही है पार्टी के हवाले से कि जब तक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपने उस बुनियादी फलसफे की तरफ वापस नहीं जाएगी और जब तक वो ये कॉम्प्रोमाइज़ की सियासत करती रहेगी, तो उससे न सिर्फ पार्टी को बल्कि पार्टी के कारकुनों को, बल्कि पार्टी की आने वाली जो उनकी पोजीशन है उसको भी नुकसान पहुंचेगा। अब ये बात तो बुनियादी तौर पे ये चूँकि एक तफरीक वहाँ पैदा हो गई है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन की, और ये बात भी अब डिटरमिन हो गई है कि जी टिकटें जो हैं वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन ने इशू करनी है। उसके लिए आज जरदारी साहब ने कमेटियाँ भी बना दी हैं। तो मैं समझता हूँ कि अब ये सारी चीज़ें वो इंटरनल जो डायनामिक्स हैं पार्टी के, वही इसका बेहतर हल और बेहतर सोच पैदा कर सकती हैं इस सारे हवाले से। बाकी कौम फिलहाल जो है ना वो अंग्रेजी में कहते हैं कीपिंग देयर फिंगर्स क्रॉस्ड, वो उनकी फिंगर्स क्रॉस्ड हैं। अब इसका नतीजा क्या निकलता है ये आने वाले दिनों में ज्यादा वजाहत के सामने चीजें सामने आएंगी। डॉक्टर साहब, आपको खुद पता है कि इलेक्शन का माहौल बनता जा रहा है, आप सेटिस्फाई हैं इलेक्शन कमीशन, निगरान हुकूमत, क्या कहेंगे डॉक्टर साहब इसके ऊपर? देखिए जी, निगरान हुकूमत और इलेक्शन कमीशन के हवाले से तो हमारी तवज्जुहात मौजूद हैं और उसमें कोई तब्दीली नहीं आई, क्योंकि वही सेटअप है जो कि पिछले 15 साल से सिंध में राइज था, वही कंटिन्यू कर रहा है, वही सिस्टम चल रहे हैं और उन्हीं सिस्टम्स की बुनियाद के ऊपर ही जो है मुस्तक़बिल के मामला तय हो रहे हैं। इसी तरह इलेक्शन कमीशन से हमारी एक मेजर डिमांड ये रही है कि जो प्रोविंशियल इलेक्शन कमिश्नर है, जिस अंदाज में उन्होंने भोंडे अंदाज में लोकल गवर्नमेंट के इलेक्शन कंडक्ट किए, उनको यहाँ से जाना चाहिए। इलेक्शन कमीशन को हमने रिटर्न पेपर्स भी दिए हैं, रिटर्न हमारी अपनी ऑब्जेक्शंस भी उनके पास मौजूद हैं, लेकिन अभी तक हम नहीं समझते कि कोई तदारुक उनका हुआ है। अब आने वाले दिनों में कितना इसमें फ़र्क आता है मैं नहीं कह सकता। बाकी यकीनन हम लोग एक सियासी लोग हैं, एक इलेक्शन का अमल जब होगा, शुरू होगा, जब शेड्यूल आएगा तो हम भी उसको देखेंगे, शेड्यूल को उसके मुताबिक फिर चीज़ों को आगे बढ़ाएंगे। फिलहाल ये है कि ग्रैंड डेमोक्रेटिक अलायंस अपनी जगह मौजूद है, पी साहब उसके सरबराह हैं। अभी हमारी जो मीटिंग हुई थी उसमें हमने तय किया है कि हम पूरे सिंध के अंदर जो है ना अपने कैंडिडेट खड़े करेंगे। दीगर जमातों जिनके साथ हमारी बाहमी मुशावरत चल रही है अपनी सीट एडजस्टमेंट के हवाले से, वो भी जारी रहेगी। और जब शेड्यूल, मेरे ख्याल में जब शेड्यूल आ जाएगा तो उसके बाद ही जो है ना चीज़ें जो है ना अपनी दुरुस्त में जानी शुरू करेंगी। बाकी यकीनन हमारी अभी तक जो तवक्कुआत थी इलेक्शन कमीशन या केयरटेकर गवर्नमेंट से, वो तो पूरी नहीं हुई, लेकिन चूंकि एक सियासी अमल की शुरुआत की तरफ हम जा रहे हैं, अगर वो शुरू होता है तो यकीनन हमारी फुल पार्टिसिपेशन होगी उसके अंदर। डॉक्टर साहब, एतराज़ात हैं, हम पूरी सिंध के अंदर
पीपल्स पार्टी का मुकाबला करेंगे, डॉक्टर सफदर अब्बासी साहब कह रहे हैं। बिल्कुल, सफदर मेरा अच्छा दोस्त है, मुझे एहतराम है उन पर, और इनका राइट है कि हर जगह कंटेस्ट करे, और हर पार्टी का राइट है, हम वेलकम करेंगे, और जितनी कंपटीशन होगी इतना आवाम को रिलीफ भी इसी तरह ही मिलेगा। और डॉक्टर साहब, पीपल्स पार्टी कह रही है कि मोस्ट वेलकम आए। डॉक्टर साहब, हकायक देखे जाएं तो काफी आपके इलेक्टेबल्स हैं, उन्होंने ज्वाइन किया है पीपल्स पार्टी को, पीपल्स पार्टी की तरफ चले गए। अब तो एक दो तो नून लीग की तरफ भी जा रहे हैं, और कुछ लोग तो और नून लीग की तरफ भी जाएंगे। इतने कैंडिडेट्स आपके पास हैं जो ताकतवर हों, जो इलेक्टेबल्स हों, जो वोट ले सके, जो टफ टाइम दे सके। देखिए, पीपल्स पार्टी ने तो इतने लोगों को घुसा लिया है कि वो सारे उनको अकोमोडेट भी नहीं कर सकेंगे। अगर जिस क्राइटेरिया ये है कि जी कौन हमारे लोग वहां जा रहे हैं, तो हो सकता है कल उनके लोग निकल के जो ना अपोजिशन की पार्टियों में जा रहे हो, तो वो क्या सबको टिकटें तो देने से रहे ना वहाँ। तो इलेक्टेबल्स तो देखे ना, वो तो मौजूद हैं, हर जिले के अंदर मौजूद हैं। कहीं जो ना किसी की पोजीशन कमजोर होती है, किसी की जरा स्ट्रांग होती है, तो ये तो सारे जो चीज है इलेक्टेबल्स का आना जाना ये तो लगा रहता है। बाकी जिस तरह मैंने आपको कहा कि एक जो बुनियादी तौर पे ग्रैंड डेमोक्रेटिक अलायंस की जो पोजीशन है वो अपनी जगह कायम है। हम सिर्फ ये समझते हैं कि 15 साल के अंदर जो एक सिस्टम चला है, और इस सिस्टम के अंदर जो उनके बेनिफिशियरीज हैं उनको जरूर फायदा है इसमें। जो जिस पार्टी ने 15 साल से सिस्टम चलाया हुआ है, ब्यूरोक्रेसी का निज़ाम है, अपने मुख्तलिफ इदारों के अंदर उनके लोग बैठे हुए हैं, जिससे हमने कहा कि उनमें कोई तब्दीली नहीं आई, वो चीज वो निज़ाम तो अपनी जगह कंटिन्यू कर रहा है ना, तो उसको ज़रा मुकाबला करने के लिए भी जो कुव्वत को मजबूत होना चाहिए। इसीलिए हम समझते हैं कि आने वाले दिनों में जितनी दीगर सियासी जमातें जो कि अपोजिशन में बैठी हैं, वो सब मिलजुल कर जो है इस इंतखाब में हिस्सा लें, और उसके अंदर जो 1-to-1 एक मुकाबले की सूरत पैदा हो। अगर वो सूरत हाल पैदा हो जाती है, जो मैं यकीन से समझता हूँ कि होगी, तो फिर आपको पता लगेगा कि जी इलेक्शन है कि नहीं है। और डॉक्टर साहब कह रहे हैं कि आपके लोग भी हमारी तरफ आ सकते हैं, क्योंकि आपके अंदर इतने लोग आए हैं, कोई नजरिए के तहत नहीं आए, पीपल्स पार्टी का नजरिया देखकर, इक़्तिदार देखकर आपकी तरफ आए। देखिए, जब शेड्यूल आ जाएगा उसमें तो होता है कि कुछ इधर से उधर चले जाते हैं, ये एक रूटीन है, और ये रूटीन अभी भी होगी, पहले भी होती रही है। और डॉक्टर साहब कह रहे हैं कि लोग आते हैं, लोग जाते हैं, पीपल्स पार्टी 15 साल से इधर सिंध के अंदर मजबूत पॉलिटिकल पार्टी है, उसके रूट्स हैं, लोग समझते हैं, क्या कहेंगे? देखिए जी, मैं तो यही बात कह रहा था, मैं समझता हूँ कि डॉक्टर साहब ने मेरी बात को कोरबोरेट किया है, लेकिन जो ना एक अब मैं एक्चुअली इतना ज्यादा तबसरा नहीं करना चाहता, लेकिन एक बड़ी जो एक सीरियस ये डेवलपमेंट हुई है, उस हवाले से यकीन आने वाले दिनों में उसके रिपरकशन जो है ना वो पार्टी के ऊपर होंगे। ये टिकटों के जो झगड़े जो मैं देख रहा हूँ आने वाले दिनों में, वो तो एक दूसरे के को नोच रहे होंगे जो मुख्तलिफ कैंडिडेट्स हैं। मैं चूंकि जरा पार्टी के इनर वर्किंग से वाकिफ हूँ, तो मैं तो ये देख रहा हूँ कि आने वाले दिनों में हर हल्के के अंदर जो भी उम्मीदवार होंगे, वो तो अपने जो है उम्मीदवारों के पहले कपड़े उतार रहे होंगे, तो फिर उसके बाद ही टिकटें डिस्ट्रीब्यूट होगी। फिर मुझे नहीं पता कि कौन पार्टी के डिसिप्लिन को एक्सेप्ट करता है, कौन पार्टी के डिसिप्लिन को एक्सेप्ट नहीं करता। लेकिन जैसे मैंने कहा कि हम बिल्कुल जो इस अमल के लिए तैयार बैठे हैं। अब सिर्फ ये है कि आने वाले दिनों में कोई काफी सारी बड़ी मेहरबानी सर, टाइम लिमिटेड है, बड़ी मेहरबानी डॉक्टर साहब, आपने टाइम दिया। डॉक्टर साहब, आपकी बड़ी मेहरबानी। जो हालात हैं आपके सामने हैं मुल्क के अंदर, जो एक बहस है बिलावल साहब की और जरदारी साहब की आपके सामने, इलेक्शन शेड्यूल ऐलान का नहीं हुआ, इलेक्शन का आगे देखते हैं कौन सी सियासी जमातें सिंध के अंदर पीपल्स पार्टी मजबूत आ रही, पंजाब के अंदर नून लीग मजबूत नजर आ रही है, लेकिन इलेक्शन दूर है। इसी के साथ इजाजत, अल्लाह हाफ़िज़।